आज मेरे साथ है कश्मीर क्राउन के एडिटर इन चीफ शाहिद इमरान, जिन पे लगातार पिछले कुछ दिनों से इल्ज़ाम लग रहे हैं कश्मीर क्राउन पे कि वो एक्सटॉर्शन का पैसा इस्तेमाल करते हैं और जो लोगों के नाम से फ़ंड्स लेते हैं उसका गलत इस्तेमाल करते हैं। मेरे साथ वो आज बातचीत करने के लिए हैं और चलिए शाहिद साहब, का बहुत बहुत स्वागत है। शाहिद भाई, आपका बहुत बहुत स्वागत है। लगातार कश्मीर क्राउन और शाहिद इमरान पे इल्ज़ामात लगते हैं, जिस कश्मीर में शाहिद इमरान और कश्मीर क्राउन हमेशा बात करता था कि कश्मीर क्राउन और शाहिद इमरान कश्मीर की आवाज़, आज उसी कश्मीर में आप पे इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। किस तरह देखते हैं इन सबको आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसूद साहब, सबसे पहले आपके जितने भी व्यूअर्स हमें देख रहे हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया और मेरी तरफ से उनको मोहब्बत भरी सलाम। जहाँ तक कश्मीर क्राउन का ताल्लुक है, यकीनन जैसे आपने अपने अल्फाज के दौरान कहा कि कश्मीर क्राउन कश्मीर की आवाज़ है। यकीनन जब एक बेबाक बेखौफ आवाज़ किसी भी इलाके से, मोहल्ले से, गाँव से, शहर से, गली से उठती है तो वो आवाज़ एक इनकिलाब की बात करती है। वो आवाज़ एक एहसास दिलाता है। वो आवाज़ एक नए अंदाज और अल्फाज का चुनाव करती है जी। तो यकीनन उस आवाज़ को खामोश करने के लिए, दबाने के लिए, ये अगर आप पास भी देखें, जितनी भी आज तक कौमें आई हैं या हमें भी बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं, जब भी हक के हवाले से किसी ने बात की है उनके खिलाफ वक्त वक्त पर मुखालफिन जो हैं, जिनकी तादाद बहुत कम होती है। मैं बार बार ये कहता हूँ कि हमारे समाज में लगभग 99% लोग जो हैं वो एक मुस्बत सोच रखते हैं, उनका एक अच्छा अंदाज है, पॉजिटिविटी है, अपने समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं, लेकिन उनकी तादाद भले ही बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन बुरे लोगों का इम्पैक्ट रहता है। प्रोपेगेंडा हमेशा एक सोसाइटी को तबाह बर्बाद कर देता है। तो मैं इसे सिर्फ एक प्रोपेगेंडा मानता हूँ चंद मखसूस लोगों का। ये कुछ लोग हैं जिन्होंने पहले तो मैं ये कहूँगा कि जिनका सहाफ़त के साथ दूर दूर का वास्ता नहीं है, जिनको शायद अगर आप जर्नलिज्म की स्पेलिंग कहेंगे तो उनको पता ही नहीं होगा, उन मखसूस लोगों का शायद हमारी वजह से एडवर्टीज़मेंट मार्केट पे असर पड़ा है। शायद कश्मीर क्राउन के 30 लाख फॉलोअर्स उनके लिए चैलेंज है। शायद बहुत कम वक्त में बहुत ज़्यादा लोगों में मारूफ और मशहूर होना उनके लिए प्रॉब्लम है। तो यकीनन जो लोग इस वक्त प्रिंट मीडिया के हवाले से बात करते हैं और हमें एक फेसबुक पेज के नाम से पुकारते हैं, मुझे बहुत ही हंसी आ रही है कि सबसे बड़ा डिजिटल नेटवर्क और हमारा न्यूज़पेपर भी है, और मैं ओपनली कहता हूं कि अब सरकार को भी चाहिए कि वो न्यूज़ प्रिंट को कम से कम बंद ही कर दें, क्योंकि आजकल के दौर में कोई अखबार पढ़ता नहीं है। इस पे अब पैसे आप ज़ाया करते हैं एडवर्टीजमेंट का। बेहतर है कि आप ये डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन करें सो दैट कि ये जो 30 अखबार निकालने वाले या 40 दफ्तरों में जाने वाले इनके न्यूज़पेपर्स हैं, ये भी समझ जाएं कि आज नया दौर है, नया इनकलाब आया है, और इस रेवोल्यूशन में अगर किसी का टैलेंट और अगर लोग किसी को चाहते हैं, किसी की आवाज़ उनको बेबाक और बेखौफ आवाज़ पसंद है, तो उनको ये एहसास होना चाहिए कि बुज़दिली से पीछे आप पीठ पीछे वार करके बहादुर इंसान को कभी नहीं हरा सकते हैं। आप एक बहादुर इंसान, मैं कहता हूं कि बड़े लोग बदलेबाज नहीं होते हैं, हम उनसे बदला नहीं ले सकते हैं, लेकिन अल्लाह की अदालत में हमेशा इंसाफ है। वहाँ पे हमेशा एक वो मुंसिफ बैठा है जो दुनिया को चलाता है, जो दुनिया की रीत को चलाता है, जो सूरज अपने वक्त पे निकलता है और उसका एक गुरूब होने का भी वक्त होता है। ये वो ज़ात है जो पाक है। और कश्मीर क्राउन पे इल्ज़ामात लगते हैं कि जितने भी आप फ़ंड जमा करते हैं गरीबों के नाम पे, उसका आप गलत इस्तेमाल करते हैं। और ये भी खबर चली पिछले दिनों की कश्मीर क्राउन के जो एसोसिएट एडिटर हैं आशिक मीर, उनको रंगे हाथों 1 लाख रुपए रिश्वत लेते हुए पकड़ा। ये कहाँ तक सच है? क्या ये खबर, इस पे जो ये खबर चल रही है, इस पे क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए, आई कांट बी प्रीजुडिस
आई हैव ऑर्डर्ड एन इंक्वायरी, मैंने एक इंक्वायरी ऑर्डर की है रिसेंटली। जो आप बात कर रहे हैं जिस इंसिडेंट के हवाले से, I have taken a serious note of it since I don't know about this incident, what has happened actually. I am very serious about this issue. बड़ी संजीदगी के साथ मैंने एक मीटिंग आज भी बुलाई है कि आखिरकार ये जो मसला है इसके पीछे वजह क्या है। जितने भी वजूहात हैं इंशाल्लाह आई प्रॉमिस यू दैट मैं आपके साथ इस मामले के हवाले से बात भी करूंगा। एफआईआर बाज़ाब्ता तौर पर पुलिस ने दर्ज की है, तो उसमें जितनी भी डेवलपमेंट्स हो रही हैं या जितनी भी डेवलपमेंट्स होंगी, I will definitely come to you and I will let you know whatever will happen. Since so far I have taken a serious note of it, and I have, as an editor-in-chief for Kashmir Crown Media Group, I have ordered an inquiry in this incident, and I will be very much strict if somebody in our team or someone, हमारी टीम में से जो भी लड़के हमारे साथ काम कर रहे हैं, अगर ऐसी एक्टिविटीज में वो इन्वॉल्व होते हैं तो यकीनन मैं एक वो एडिटर हूं जो किसी को बख्शेगा नहीं। आई हैव बीन टॉट एंड ब्रॉट अप थ्रू द मॉल स्टैंडर्ड्स। जो पहले मैं बात करता हूं अला अक़दार की, किरदार की, मैं कौम के सामने हमेशा एक इखलाक की बात करता हूं, तो मैं ऐसे मामलात को न बर्दाश्त कर सकता हूं, ना इंशाल्लाह मैं आने वाले कल में भी करूंगा। जैसे आपने कहा कि कश्मीर क्राउन किसी भी गलत काम का साथ नहीं देता है, अगर आपके एसोसिएट एडिटर को पकड़ा हुआ है उसके साथ कश्मीर क्राउन का नाम जोड़ा जाता है और शाहिद इमरान का नाम जोड़ा जाता है, क्या आपको लगता है कि अगर किसी भी मीडिया हाउस का एम्प्लॉय गलत करता है तो ज़रूरी है उस मीडिया हाउस का बदनाम करना, या फिर आपको जितना भी आपका नाम या कश्मीर क्राउन का नाम सुर्खियों में है, क्या आपको लगता है ये कोई साजिश चल रही है आपके खिलाफ? देखिए मसूद भाई, एक्चुअली प्रॉब्लम यही है कि वी एज एन इंस्टीट्यूशन, एक मीडिया फ्रेटर्निटी, आज वो लोग खुद जलीलो ख्वार हो गए जो लोग ऐसा करते हैं, जो अपने ही लोगों के पीछे ऐसे प्रोपेगेंडा चलाते हैं जिसका कोई बुनियाद ही नहीं होता, जिसका कोई बेस ही नहीं होता है। आप खुद देख सकते हैं कि अगर हमारे मेंबर में से किसी एक के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होती है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड बिलीव इन द इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज, वी शुड बिलीव इन जुडिशरी, तो उसके साथ मेरा फोटो भी लगाया जाता है, आपने खुद देखा होगा, उसके साथ कश्मीर क्राउन भी लगाया जाता है। तो दिस सीम्स टू बी अ प्रोपेगेंडा, और मुझे यकीन है कि ये जो हम उनको कुछ नहीं कर सकते हैं। जो लोग भी हमारे खिलाफ इस वक्त चंद मखसूस हैं, पूरी कश्मीर से हमें कॉल्स आ रही हैं, इज्जत मिल रही है, एहतराम इकराम। मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ अपनी कौम का। मैं बार बार ये कहता हूँ कि जितनी इज्जत उन्होंने हमें दी है, जितना भरोसा उन्हें हमें दिया है, वो शायद मैं कभी उम्मीद भी नहीं कर सकता था। लेकिन इसके खिलाफ एक बड़ी साजिश चल रही है मेरे ख्याल में। मैं आपको ऑफ द रिकॉर्ड भी कई बातें जो है वो कहूँगा। ऑन द रिकॉर्ड चूँकि अगर मैं अपने लब कुशाई करूँ तो मेरे ख्याल में बहुत सारे ज़लज़ले आएंगे, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आने वाले वक्त पे उन सब साजिशों के हवाले से हम चुप नहीं रहने वाले हैं। उन्होंने शुरू किया है, हम इसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, और उस लेवल पे ख़त्म करने की कोशिश करेंगे जहाँ पे हम प्रोफेशनल एथिक्स को मद्देनज़र रखते हुए अपने जो हमारे कोड्स होते हैं जर्नलिज्म में, उसका भी ख्याल रखेंगे। न कि ये कि हम पूरी फ्रेटर्निटी को इन्वॉल्व करेंगे या किसी इदारे को डैमेज करेंगे। इसके पीछे वजह बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इस वक्त मैं आपको तमाम वजूहात नहीं बता सकता हूँ। शाहिद भाई, मैं ये भी जानना चाहूँगा, बहुत सारे मीडिया हाउसेस कश्मीर में हैं जो शाहिद इमरान पे इल्ज़ामात लगाते हैं कि शाहिद इमरान ने 1500 से एक नौकरी शुरू की थी, आज उसके पास 1500 करोड़ रुपए हैं, और ये वही पैसे हैं जिसने जो शाहिद इमरान ने गरीबों के नाम पे जमा किए और फिर अपने फ़ायदे के लिए उनको इस्तेमाल किया, और वो पैसे लेके आज शाहिद इमरान करोड़ों का मालिक कश्मीर में है। क्या आपको लगता है कि ये सच है जो आप पे इल्ज़ामात लगाए जाते हैं? सबसे पहले मैं ज़ाती तौर पर कह दूं कि मेरे पास काश 10 लाख इस वक्त अकाउंट में होते, मेरे अपने पर्सनल अकाउंट में, या मेरे जितने भी रिलेशंस में उनके अकाउंट में 10 लाख होते, जो मेरी इमीडिएट रिलेशंस हैं। लेकिन शुक्र खुदा का एंसेस्ट्रल लैंड के हवाले से वो कोई भी जानता है, यहाँ पे जो भी मेरे करीब दोस्त हैं उनसे आप पूछ सकते हैं कि
what is my ancestral property and what about my assets and all. لیکن میرا ذاتی طور پر میں آپ کو یہ کہہ دوں کہ میں جو انسان اپنی قوم کے لیے بزدل انسان اپنی قوم کے لیے خون کا عطیہ کبھی نہیں کرے گا. میں اوپنلی کہہ دیتا ہوں. جو بزدل لوگ ہوتے ہیں ان کو یہ درد نہیں ہوتی ہے کہ وہ ماہ سیام کے دوران اپنی ٹیم کو لے کے اپنے جوانوں کو لے کے والنٹیئرز کو لے کے ایک تحریک چلائیں کہ ماہ سیام کے دوران کوئی خون نہیں دیتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی قوم کے بچوں کے لیے خون دیں. جو انسان خون کا عطیہ کر رہا ہو, سب سے بڑی بات ہے کہ جہاں پہ آپ کا سب سے بڑا ٹیسٹ ہوتا ہے تو وہ انسان اب قوم کے ساتھ دھوکہ کرے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک آپ نے کشمیر کراؤن ٹرسٹ کی بات کی, کشمیر کراؤن ٹرسٹ ایک ڈیفرنٹ ادارہ ہے جو ہم صرف محض اس لیے چلاتے ہیں کیونکہ کشمیر کراؤن میڈیا گروپ پہ ہمیں بہت زیادہ انکم کیپیسٹی جو لوگوں کی گریوینسز ہیں وہ بہت زیادہ آتی تھی. تو تب جا کے ہم نے پھر سوچا کہ ہم کشمیر کراؤن میڈیا کے ذریعے ہی لوگوں کی مدد کریں, ان کی سٹوریز کریں. تو اس دوران کئی ایک سٹوریز ہم نے کی, تو ان سٹوریز میں لوگوں کا جو فنڈ ریز ہے وہ شاید حد سے زیادہ ہونے لگا, جس کے بعد کئی ایک اسکالرز جو ریلیجس اسکالرز ہیں, ہمارے انٹلیکچوئلز ہیں, انہوں نے مجھے مشورہ دیا, میرے قریبی دوست انہوں نے مشورہ دیا کہ جوڈیشس اور ریشنل یوز ان فنڈز کا کرنے کے لیے ایک ادارہ ضرور ہونا چاہیے. اور یہ ادارہ رجسٹرڈ ادارہ ہے. اس ادارے کے ذریعے پھر ہم نے لوگوں کی تکالیف جو ہیں اس ٹائم اس سٹوری کے ذریعے ہم صرف ایک انڈیویجول فیملی کی مدد کر سکتے تھے ایک سٹوری چلانے کی وجہ سے. اس کے بعد ہم جو بھی سٹوری چلاتے ہیں اس کا ڈسکلیمر ہوتا ہے, اس کا باضابطہ طور پر ایفیڈیوٹ لیا جاتا ہے کہ آپ کی نیڈ اگر 5 لاکھ روپے ہے, آپ کو ہم 6 لاکھ دیں گے, 7 لاکھ دیں گے, 10 لاکھ دیں گے. اگر آپ کی نیڈ 1 لاکھ ہے 2 لاکھ لیجیے آپ. لیکن کروڑ پتی بنانے کے لیے یہ بالکل بھی غلط نیریٹو ہم سوسائٹی میں قائم نہیں کریں گے. میں نے یہ اوپنلی, یہ میرا نظریہ ہے. آپ اپنا نظریہ رکھیے, دوسرے جو لوگ ہیں جو مخصوص ایک طبقہ ہے وہ اپنا نظریہ رکھ سکتے ہیں, وہ اپنے نظریے سے مجھے ہرا سکتے ہیں, وہ ٹرسٹ نہیں چلا سکتے ہیں, کچھ اور کر سکتے ہیں. میں نے اپنا نظریہ اس انداز سے چلا لیا کہ میں کوئی امیتابھ بچن کی طرح گیم کھیلنے والا بندہ نہیں ہوں کہ میں اپنی سٹوری پہ کسی کو کروڑ پتی بنا کے کل بروز محشر اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے. مجھے جواب دینا ہے کہ اگر آپ نے کسی کو کروڑ پتی بنایا تھا, وہ دوسری ماں جس کا چولہا نہیں جلتا تھا, تو اس ماں, وہی ماں بروز محشر مجھے سامنے آ کے کہے گی کہ فلانی فیملی کو آپ کی وجہ سے آپ نے کروڑ پتی بنایا تھا لیکن میرا چولہا نہیں جلتا تھا. ٹرسٹ کے ذریعے آج تک ہم نے لگ بھگ ہزاروں کی تعداد میں فیملیز کو ریہیبلیٹیٹ کیا ہے, ہم نے لیولیہڈ پرووائڈ کیا ہے, ہم نے میرجز کی ہیں, ہم نے آرفنیج جو یتیموں کے گھر ہیں وہ تعمیر کیے ہیں. مسعود بھائی, ہم نے آج تک قریباً 12 کنسٹرکشن جو ہیں ہاؤسز کی, وہ یہ لوگ کہتے ہیں 1 کروڑ 9 لاکھ. ان لوگوں کی فگرز بھی پہلے غلط ہیں. 1 کروڑ 9 لاکھ یہ کہتے ہیں. ہم نے 12 مکان تعمیر کیے ہیں آج تک یتیموں کے. اگر 10-10 لاکھ کی ایک مکان پہ سپینڈ ہو جائے گا, 12 مکانوں پہ کتنا ہو جائے گا؟ تو ان کے فگرز بھی غلط ہیں. ہم نے آج تک 30 شادیاں کی ہیں, ہم نے آج تک 128 پیشنٹس کو آج تک علاج کرایا ہے, ہم نے لگ بھگ 500 کے قریب پور فیملیز کو آج تک ریہیبلیٹیٹ کیا ہے, ہم درجنوں کی تعداد میں منتھلی بینیفیشریز ہیں ہمارے. تو اب بار بار اس چیز کا ریپیٹیشن, آپ یقین نہیں کریں گے مسعود بھائی, میں کبھی کبھار رات کی تنہائیوں میں سوچتا ہوں کہ کاش ان بزدلوں میں سے ایک بندہ میری جگہ پہ ایک دن کھڑا ہو جائے. کاش ایک دن میں ان کو چیلنج دیتا ہوں, ایک دن میں خود ایک دن میں 100 کالز جو ہیں وہ ریسیو کرتا ہوں صرف ہیلپ کے لیے. ہمارے آفس میں آن این ایوریج 60 لوگ آتے ہیں آن این ایوریج. اگر ان 60 لوگوں میں سے ہم صرف 15 یا 20 لوگوں کو 1,000 ہی دیں گے تو دن میں کم سے کم 20-30 ہزار روپے ہمارا ایکسپینسز ہوتا ہے ان غریب فیملیز پہ. تو منتھلی وہ لگ بھگ 7-8 لاکھ روپے ہوتا ہے. تو ہمارے ٹرسٹ کو 2 سال ہو گئے. آپ خود سوچئے گا کہ یہ کتنا بڑا آج تک ہم نے ہیلپ کیا ہے لوگوں کو. ان کو پتہ ہی نہیں ہے, انہوں نے کسی کی زندگی تبدیل ہی نہیں کیا آج تک. کشمیر کراؤن نے بہت سارے اچھے کام بھی کیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کشمیر ویلی میں کشمیر کراؤن نے بہت سارے لوگوں کو ایکسپوز کیا, جس میں ایکسپوز ڈاکٹرز تھے یا ایکسپوز پیر ہیں.
उन सब लोगों को कश्मीर क्राउन ने एक्सपोज किया और बहुत बुरी तरह से पब्लिक के सामने उनकी बेइज्जती हुई। क्या आपको लगता है उसी से कश्मीर क्राउन के ख़िलाफ़ जो है दुश्मन खड़े हुए और आज वही कॉन्स्पिरेसी खेल रहे हैं कश्मीर क्राउन की आवाज़ दबाने के लिए? क्या इसमें ऐसा कुछ लग रहा है आपको? देखिए, सबसे बड़ी बात यह है मसूद भाई कि मैं पहले ही कह चुका हूं कि हम वो लोग हैं जो सीने पे गोली खाना पसंद करेंगे लेकिन बुज़दिलों का साथ नहीं देंगे, इन डाकुओं का साथ नहीं देंगे। वो हो ही नहीं सकता। चाहे मेरे सीने में जब तक आखिरी सांस है तब तक हम हक की बात करेंगे, तब तक हम मजलूम के साथ खड़ा होके उनकी आवाज उठाएंगे। ये मैं आज भी कहता था, कल भी कहता था। जो टीम अपनी शुरुआत बिस्मिल्लाह से करती हो, जिनको रब का साथ हो, मेरे ख्याल में वो टीम कभी धोखा नहीं कर सकती है, कभी धोखा नहीं कर सकती अपनी कौम के साथ। इनको हमसे यही प्रॉब्लम है कि हम अगेंस्ट द वेव जाते हैं। इनको हमसे यही प्रॉब्लम है कि हम कौम को उस राह पे ले जाना चाहते हैं जहां पे हम एक दूसरे का दर्द बांटें। हम कौम को उस मंजिल की तरफ ले जाना चाहते हैं जहां पे हम एक मुआशरा बने, जहां पे हम एक कौम बने। ये इस कौम को एक हुजूम बनाना चाहते हैं। मुझे हुजूम के साथ कोई गर्ज नहीं है। अगर हमारे साथ 1000 लोग ही ऐसे हों जो किरदार और इखलाक वाले हों, मेरे ख्याल में वो उस हुजूम से बेहतर है जो प्रोपेगेंडा चलाते हों, जो किसी की इज्जत रीजी के हवाले से फॉल्स और फ्रिवलस एग्जाम्पल्स देते हों। तो मेरे ख्याल में वो दूसरी बात यह है, देखिए जैसा कि आपने कहा कि एक नैरेटिव जो है वो सेट किया जा रहा है ऐसे मीडिया में। वी आर कलीग्स, हमें एक दूसरे को देख के इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए। मसूद भाई को देख के मुझे एक कॉन्फिडेंस मिलना चाहिए कि मसूद भाई जैसी एंकरिंग करते हैं, जैसे इन्होंने अपने इदारे को बिल्ड किया है, मुझे भी चाहिए कि मैं अपना इदारा ऐसा बनाऊं। आई शुड बी रोल मॉडल फॉर देम, यू शुड बी रोल मॉडल फॉर नेक्स्ट जनरेशंस। कल को जनरेशन जो आने वाली हैं वो यूट्यूब पे आपका एक्सपोजे देखे, वो यूट्यूब पे कल आपकी कोई अच्छी स्टोरी देखे, इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी देखे, वो कल ये देखे कि देखिए हमारे जो जर्नलिस्ट हैं, हमारे जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, देखिए इन्होंने कौम में क्या मिसालें पैदा की हैं। हमें अपनी कौम के लिए मिसालें बनना है, न कि कल हम अपनी वायरल रिकॉर्डिंग सुन के वो लोग हमारा मजाक उठाएंगे। वो लोग कल ये कहेंगे कि ये लोग, आई डोंट हैव वर्ड्स। शाहिद भाई, जब आपने कश्मीर क्राउन शुरू किया तो कश्मीर क्राउन ने डिजिटल मीडिया में कश्मीर में बहुत अहम रोल प्ले किया और बहुत बदलाव आया। आपके 1.1 मिलियन के आसपास फॉलोवर्स हैं और कश्मीर क्राउन की आवाज़ हर कश्मीर के उस घर तक पहुंची जहां तक अखबार नहीं पहुंच सकता है। यानी कि अगर प्रिंट मीडिया खबर छपती है तो शायद उन गाँवों में, उन देहातों में शायद वो अखबार ना पहुँच पाए, लेकिन आपकी कश्मीर क्राउन की आवाज़ पहुँचती है। और ऐसे में जब कश्मीर क्राउन जहाँ पे सच कहता है और कश्मीर क्राउन की आवाज़ दबाई जाती है, जैसे आपने कहा, कि आपको लगता है कि भारत में बहुत सारे ऐसे मीडिया हाउसेज हैं जो सरकार के ख़िलाफ़ लिखते हैं? अगर सरकार कोई गलत काम करती है और वो मीडिया हाउसेज उसके ख़िलाफ़ लिखते हैं, छापते हैं और बोलते हैं, और बहुत सारे ऐसे केसेस हमने देखे हैं उन मीडिया हाउस को बंद कर दिया गया। क्या आपको लगता है जैसे आज कश्मीर क्राउन के साथ हो रहा है, कल को अगर इसी तरह कश्मीर क्राउन की तरह किसी और मीडिया हाउस जो सच बोलता है उसके खिलाफ़ इस तरह की कार्रवाई की जाएगी, उसकी आवाज़ दबाई जाएगी, तो फ्यूचर में जो पब्लिक है, जो इस टाइम आम जनता देख रही है चुपचाप करके, अगर इसी तरह जो मीडिया हाउसेज है जो सच बोलते हैं उनकी आवाज़ दबाई जाएगी तो फ्यूचर में क्या होगा? देखिए मसूद भाई, आपका बहुत ही अच्छा सवाल है। ये बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन मुझे लगा कि अगर ऐसा ही होता रहा कि मैंने किसी फेक डॉक्टर को एक्सपोज किया, फॉर एग्जांपल कल को वो फेक डॉक्टर किसी 4-5 लोगों के साथ मिलके एक प्रोपेगेंडा चलाए कश्मीर क्राउन के खिलाफ, या किसी भी इंसान को जिसका जो माफियाज हैं वो एक मखसूस मीडिया के साथ मिलके, एक 2-3 लोग मीडिया के लोगों से मिलके एक प्रोपेगेंडा चलाना शुरू कर दें, तो मेरे ख्याल में ये गलत नैरेटिव सेट हो रहा है। वी शुड वेक अप। दिस इज अ वेक अप कॉल फॉर ऑल द जर्नलिस्ट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, particularly the journalists who have integrity, who just believe that we are born to do the journalism, we are born to bring a change in the society, we have responsibility to be the role models for our society, we have to raise the voice for the people. So उनके लिए बड़ा चैलेंज एक बन रहा है, क्योंकि कल को 2-4 लोग आके आपके खिलाफ कुछ भी कर सकते हैं मसूद भाई।
کیونکہ دو چار لوگ مل کے اگر آپ نے ان کے خلاف سٹوری کیا وہ آپ کو فالس اور فریولس کیس بھی بنا سکتے ہیں، کل کو وہ آپ کے خلاف کسی تھانے میں جا کے ایف آئی آر بھی کٹوا سکتے ہیں. تو یقیناً ایسا جو نیریٹو سیٹ ہو رہا ہے تو یہ ایک غلط نیریٹو سیٹ ہو رہا ہے. بٹ انشاءاللہ آئی ایم شیور، میں نے آپ کو پہلے ہی بولا ہے کہ کم سے کم میں اس کو برداشت نہیں ہونے دوں گا. I have enough capability, I have enough talent to expose all of them. اور انشاءاللہ ضرور جیت ہمیشہ اچھائی، سچائی اور بھلائی کی ہوتی ہے. جیت ہمیشہ بہادر انسان کی ہوتی ہے. بزدل کا کام ہوتا ہے کہ وہ آپ کو پیچھے سے وار کر کے چلا جائے. بزدل کا کام ہوتا ہے کہ وہ آپ کے خلاف سازش کرے. بہادر انسان جو ہوتا ہے وہ بدلے باز نہیں ہوتا ہے. بہادر انسان ہمیشہ قوم کو ایک سبق دے کے جاتا ہے. بہادر انسان قوم کے لیے ایک مثال پیدا کر کے جاتا ہے. بہادر انسان ہمیشہ قوم کی زندگیاں بدلتا ہے. بہادر انسان ہمیشہ اپنے قوم کی تقدیر اور تقریر جو ہے وہ سیٹ کر کے جاتا ہے. بہادر انسان ہمیشہ اپنی قوم کے لیے ایک نظریہ پیدا کرتا ہے. کشمیر کراؤن اور شاہد عمران کا کام دیکھ کے میں بھی خوش ہوا، اور جس طرح آپ کام کرتے ہیں، لوگوں کی مدد کرتے ہیں، لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں، آپ کی اگر آپ لوگوں تک کوئی خبر پہنچاتے ہیں اس کے بعد اس غریب فیملی کی مدد بھی ہوتی ہے. اور میں جس طرح آپ کام کرتے ہیں میں چاہتا ہوں اور ہزار شاہد عمران بنے اور ہندوستان میں اسی طرح سچ کا ساتھ دیں اور سچا جرنلزم کریں تاکہ ہمارا ہندوستان آگے جائے. لیکن جب لوگ مصیبتوں میں تھے آپ نے ان کا ساتھ دیا، آپ نے ان کو اس مصیبت سے نکالا. آج جب شاہد عمران مصیبت میں ہے، شاہد عمران پہ الگ الگ الزامات لگائے جاتے ہیں، بہت سارے میڈیا ہاؤسز کشمیر میں ہیں جو آپ کے خلاف غلط لکھ رہے ہیں. آج ہمارے چینل کے مادھیم سے جو آپ کو دیکھ رہے ہیں ویورز، ان کو کیا کہنا چاہیں، کیا میسیج دیں گے آپ، اور کس طرح وہ لوگ آپ کی سپورٹ کریں گے تاکہ شاہد عمران اس امتحان سے پاس ہو جائے اور جو دشمن ہیں ان کو منہ توڑ جواب دیں؟ مسعود بھائی، سب سے پہلے میں مصیبت میں نہیں ہوں. انشاءاللہ میں نے آپ کو پہلے ہی بولا کہ یہ جو فالس پروپیگنڈا ہوتا ہے اس کی زیادہ دیر تک عمر نہیں ہوتی ہے. مسعود بھائی، سب سے پہلے جتنے بھی لوگ ہمارے 99% سبسکرائبرز جو ہیں، کیونکہ کرٹیکس ہوتے ہیں اور کرٹیکس سے انسان کی زندگی سنورتی ہے. انسان کی جو غلطیاں لغزشیں ہوتی ہے کرٹیکس کی وجہ سے آپ ان کو سدھارتے ہیں. لیکن کرٹیکس اس حد تک ہونی چاہیے جس میں آپ گالی نہ دیں. پہلے جو انسان گالی دیتا ہے اس انسان کا کردار اور اخلاق وہیں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ انسان معاشرے کے لیے کتنا بینیفیشل ہوگا، یا معاشرے کو وہ انسان گالی کے بغیر کچھ نہیں دے سکتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے 99% سبسکرائبرز ہیں یا کشمیری لوگ ہیں، میں اللہ کو واحد شاہد کہہ کے کہتا ہوں کہ وہ واقعی فرشتہ صفت انسان ہے. یہ قوم ایک سادہ قوم ہے. یہ قوم ایک وہ قوم ہے جنہوں نے ہمیشہ اچھائی اور بھلائی کا ساتھ دیا ہے. لیکن 1% لوگ جو ہوتے ہیں ان کا امپیکٹ رہتا ہے. میں نے پہلے ہی کہا آپ کو. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مجھے آج لولاب سے ایک نابینا انسان نے کال کر کے رویا، وہ بہت رویا. بولا کہ میں سڑک پہ آ جاتا لیکن مجھے لینے والا کوئی نہیں ہے، میں آپ کے لیے روتا سڑکوں پہ، کیونکہ ہم نے ان کی مدد کی تھی. میں نے ان کو بہت سمجھایا، میں نے بولا کہ ویسا کچھ بھی نہیں ہے. مجھے اسلام آباد سے کالز آئی، رجوری سے کالز آئی، بہت سارے علاقوں سے کالز آئی. نوجوان، خاص کر جو یوتھ ہے. I am here for youth. Tell me, I believe in my youth. I swear upon Allah, I am telling you frankly that right now I am working for the youth of JNK. Right now, if somebody is there as a courage for me, as a confidence for me, وہ یہاں کا یوتھ ہے، وہ یہاں کا ٹین ایجر ہے، وہ یہاں کی جو جنریشنز ہیں وہ ہیں. کیونکہ انہوں نے جس طرح سے سپورٹ دیا مجھے، انہوں نے جس طرح سے مجھ پہ حوصلہ رکھا. میں آج یہاں سے سری نگر کے لال چوک سے جا رہا تھا، شوپین کے 4-5 لڑکے آگے، ان نے مجھ سے سیلفی لی. وہ بہت ہرٹ ہوئے تھے. میں نے بولا وائی آر یو ہرٹ؟ بولا کہ سر ہمیں بہت دکھ لگتا ہے، بہت دکھ لگتا ہے کہ یہ جو لوگ سازشیں کرتے ہیں یہ بے نقاب ہوں گے. میں نے ان کو کہا کہ یہ پہلے ہی بے نقاب ہو چکے ہیں، اب ان کو اللہ کی بارگاہ میں چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ ہم بدلے باز نہیں ہیں. جو یہ سازشیں کرتے ہیں ہمارے خلاف تو انشاءاللہ اللہ ان کو جواب ضرور دے گا. دوسری بات یہ ہے مسعود بھائی، دیکھیے یہ کام جو آپ کہتے ہیں نا کہ کشمیر کراؤن ٹرسٹ اور کسی کی زندگی بدلنا، مسعود بھائی میں اللہ کو واحد شاہد کہہ کے کہتا ہوں یہ آسان کام نہیں ہے. اس میں بڑی کاٹ ہے، اس میں بڑی کاٹ ہے مسعود بھائی.
اس میں رات کے 2 بجے آپ کو بکروالوں کے ان بچوں کی خبر لینی ہے جو کلگام کی پہاڑیوں پر 2 بچے مر گئے 12 گھنٹے کے اندر اندر. اور ان بکروالوں کی خبر لینے کے لیے اس وقت کوئی نہیں تھا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن میں, کوئی نہیں تھا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن میں. یہ بڑی کاٹ ہے, یہ زندگی بدلنا, ایسے زندگی نہیں بدل سکتے مسعود بھائی. اس میں رات کے 2 بجے -17 میں جا کے میں اور میری ٹیم کے 2 ممبرز, حالانکہ میری اپنی ٹیم جو ہے انہوں نے بھی اس وقت تھوڑا سا وہ لیت لالی, ایک کہتے ہیں نا کہ لیزی پن دکھایا, لیکن مجھ میں حوصلہ تھا, انہوں نے میرا فالو کیا. 2 کلومیٹر پیدل ہم چلے, ان بکروالوں کو 2 بجے ہم پہنچ گئے وہاں پہ. 2 بچے مر گئے تھے 12 گھنٹے کے اندر اندر. ہم نے ان کو شفٹ کیا, ہم نے ان کو ان گھروں میں رکھا, ہم نے ان کو 6 ماہ تک راشن 6 ماہ تک رینٹ فری کیا. یہ قوم کو یہ چیزیں بھولنی نہیں چاہیے, قوم کو اس قدر کا کو بھولنا نہیں چاہیے جس کے جنازے کے لیے ہم نے لوگوں کے گھر جانا پڑا کہ آپ ان کا جنازہ آپ پڑھ لیجئے. یہ چیزیں ہم نے بھولنی نہیں ہے مسعود بھائی. میں بروز محشر جواب دینا ہے, بروز محشر شاہد عمران کو اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے. یہ اس میں بڑی کاٹ ہے, بڑی پریشانیاں ہیں, بڑی تکالیف ہیں. مجھے طائف کی گلیاں بھی بیچ میں یاد آ رہی ہیں مسعود بھائی, مجھے وہ گلیاں یاد آ رہی ہیں جس میں میرے رول ماڈل کو بہت زیادہ ستایا گیا. پھر وہی میرا وہ انسپریشن, وہی میرا ڈرائیونگ فورس رہتا ہے. کبھی کبھی آپ یقین نہیں کریں, میں بھی انسان ہوں, میں بھی ہرٹ ہو جاتا ہوں جب لوگ لکھتے ہیں, لوگوں کے کمنٹ سے ہرٹ ہو جاتا ہوں, لیکن پھر یاد کرتا ہوں. پھر دنیا کی بڑی بڑی تحریکیں مجھے یاد آتی ہیں. مجھے وہ قبیلوں میں بٹی ہوئی بستی مدینہ کی, وہ عرب کی یاد آتی ہے. پھر کیسے ایک ہمارا رول ماڈل ان قبیلوں میں بٹی ہوئی بستی کو ملانے کے لیے. تو اسی طرح سے ہم بھی بٹے ہوئے ہیں. ایک شاہد عمران کیا, یہاں پہ ہزاروں شاہد عمران ہیں. لیکن اس طرح سے اگر ہم نے نریٹو سیٹ کیے, بہت لوگ چاہتے ہیں کہ ہم کام کریں سماج کے لیے, لیکن مسعود بھائی اس کام میں نے پہلے ہی کہا کہ بہت ساری تکالیف ہیں, بہت ساری تکالیف ہیں. زندگی بدلنے کے لیے آپ کو بہت سارے الزام لینے ہیں, میں لیتا ہوں اپنے سر, لیکن یہ کام, یہ نیک مشن, یہ نیکی کا مشن جو ہے انشاءاللہ آخری سانس تک جاری رہے گا. شاہد بھائی آپ کشمیر میں بہت اچھا کام کرتے ہیں اور ہماری فل سپورٹ آپ کے ساتھ ہے, اور ہم جموں کشمیر کے اعلیٰ افسران سے گزارش کرتے ہیں جو آپ کے کیس کو ہینڈل کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی جو کیس کی انکوائری ہو وہ پبلک ڈومین میں ہو, اور اس انکوائری میں کوئی بھی کسی کا فیور نہ کیا جائے, اور فیئر انکوائری ہو تاکہ تمام کشمیر دیکھ پائے کہ شاہد عمران اور کشمیر کراؤن پہ جو الزامات لگ رہے ہیں وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اور ہم امید کرتے ہیں جتنے بھی الزامات کشمیر کراؤن پہ لگ رہے ہیں وہ سارے غلط ہوں گے, اور آپ پھر سے اس امتحان سے پاس ہو کے اپنے دشمنوں کو منہ توڑ جواب دیں گے. انشاءاللہ العزیز, انشاءاللہ العزیز, انشاءاللہ العزیز. دیکھیے کئی لوگ مسعود بھائی مجھے کہتے ہیں کہ نہیں آپ ٹھیک ہے اپنے فیصلے رب پہ چھوڑ دیجئے اور آپ کو اللہ کو جواب دینا ہے. تو ٹھیک ہے, میں سوچتا ہوں کہ ٹھیک ہے, اگر مجھے اللہ کو جواب دینا ہے تو پھر یہ لوگ مجھ سے جواب کیوں مانگ رہے ہیں؟ تو لیکن دنیا کا دستور ہے کہ اگر آپ کوئی اچھا کام کرتے ہیں, لوگوں کے لیے کرتے ہیں, تو آپ کو اللہ کے ساتھ ساتھ لوگوں کو بھی جواب دینا ہوتا ہے. میں نے آج ہی ایک دوست سے بات کی, بولا اللہ کو جواب دینا ہے. میں نے بولا ٹھیک ہے بھائی, پھر لوگ کیوں سے مجھ سے جواب مانگتے ہیں؟ پھر مجھے بروز محشر اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے, تو وہاں پہ میرا رب مجھ سے پوچھے گا کہ بتائیں کیا کیا آپ نے اپنے لوگوں کے لیے. تو یہی ہے کہ دکھ تو ہوتا ہے انسان, ہرٹ ہوتا ہے انسان کہ آپ اچھا کام کرتے ہیں, لیکن پھر جو بھی آج تک دنیا میں ایک عظیم قومیں بنی ہیں, ایک عظیم قوموں کا تقدیر ایسے نہیں بنتا ہے, آرام سے نہیں بنتا ہے, کمفرٹ زون میں رہ کے نہیں بنتا ہے. مسعود بھائی آپ کو کمفرٹ زون سے باہر نکلنا ہے, آپ کو کلگام کی گلیوں میں جانا ہے, آپ کو پہاڑیوں پہ چلنا ہے, آپ کو یہ کھاک جو ہے گلیوں کی وہ آپ کو حاصل کرنی ہے. تب جا کے انسان ایک عظیم قوم کا خواب دیکھ سکتا ہے, ایک اعلیٰ اقدار, اعلیٰ کردار والی قوم بنا سکتا ہے. ایٹ لیسٹ میری کنٹریبیوشن کم سے کم یہ رہے گی کہ اگر میں پوری زندگی میں, پورے جرنلزم کے دوران, ہم نے بہت زیادہ اخبار لکھے ہیں, 16 پیج ہم روز لکھتے ہیں, ہم 16 پیج. پھر انہوں نے کہا, ان کا کہنا تھا, پھر عمر عبداللہ کا کہنا تھا, پھر محبوبہ مفتی نے کہا, یہ پیجز ہم بھرتے رہتے ہیں. لیکن آپ سے بھی پوچھا جائے گا آپ کی زندگی میں کل کو, جب آپ کو اس دنیا میں جانا ہے, آپ سے بھی پوچھا جائے گا بتائیں ان اخباروں کے ذریعے آپ نے کیا کیا ہے, کیا بدلا ہے. تو یہی اگر آپ
किसी की जिंदगी में बदलाव ला सकते हैं, अगर आप किसी के आंसू पहुंच सकते हैं, ठीक है. अगर सरकार नहीं पहुंच सकती है, वी आर वॉच डॉग्स, वी विल नॉट लेट एनीथिंग टू गो अनअटेंडेड इन आवर सोसाइटी. बट अगर सरकार नहीं पहुंच रही है तो आप खुद बनो ना, वहां पे खुद बदलाव लाओ. कांट यू मेक ए चेंज इन योर सोसाइटी? इफ यू हैव टू ब्रिंग ए चेंज, यू हैव टू बी द चेंज. सो मेरा नजरिया है अपना, ये अपना नजरिया रखें. इनको मेरे नजरिए से प्रॉब्लम है, इनको ये प्रॉब्लम है कि अगर ये जर्नलिस्ट है तो ये सोशल एक्टिविस्ट क्यों है? अगर ये जर्नलिस्ट हैं तो ये इन गरीबों के पीछे क्यों लगा है? ये अमीरों की महफिल छोड़ के, गुपकार छोड़ के, सुनवार छोड़ के, गवर्नर हाउस छोड़ के, ये उन कुपवारा और गांधरबल की गलियों में क्या कर रहा है? तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स है मसूद भाई, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, लेकिन इंशाल्लाह हम अपने मिशन पे डटे रहेंगे. इंशाल्लाह वी विल फाइट बैक एंड वी विल फाइट इट वेरी स्ट्रांगली. और मैं अंत में पूछना चाहूँगा कि शाहिद इमरान और कश्मीर क्राउन अब इस मरहले से निकलने के बाद आगे कश्मीर क्राउन का अगला स्टेप क्या होगा? कश्मीर में क्या करने वाला है कश्मीर क्राउन? इंशाल्लाह अजीज, आगे जो हमने आज तक नहीं किया है, आगे हम वो करने वाले हैं. और इंशाल्लाह मैं आगे मेरा जो नेक्स्ट मिशन है, आई वांट टू प्रोड्यूस एटलीस्ट अ टीम ऑफ 100 जर्नलिस्ट इन कश्मीर. जो नेक्स्ट हमारा मिशन है, एटलीस्ट ऐसे 100 जर्नलिस्ट को मैं ट्रेन करूं जिनको वाकई ये पता चले कि व्हाट इज जर्नलिज्म ऑल अबाउट. ये जर्नलिज्म होता क्या है? ये सिर्फ आप केवल जे कुमार की मास कम्युनिकेशन इन इंडिया जो बुक है, उसको पढ़ने से आप जर्नलिज्म नहीं सीखते हैं. आप जो ब्रॉडकास्टिंग और या लॉज ऑफ मीडिया जो हमें पढ़ाए जाते हैं हमारे जर्नलिज्म के दौरान, ये वो नहीं है जो आपको यूनिवर्सिटीज के दौरान पढ़ाया जाता है. यू हैव टू बी प्रैक्टिकल इन लाइफ, एंड नए दौर में यू हैव टू बी नया. आजकल के दौर में यू डोंट हैव टू बी ट्रेडिशनल, यू हैव टू ब्रिंग योर ओपिनियंस, यू हैव टू बी वेरी मच सीरियस अबाउट द इश्यूज विच आर इन आवर सोसाइटी. आपको ये इश्यूज खुद सॉल्व करने हैं, आप क्यों वेट कर रहे हैं किसी और का? बी द चेंज, बी योरसेल्फ. बदलाव की शुरुआत आपसे हो. तो इंशाल्लाह मैं एक 100 जर्नलिस्ट की एक टीम को ट्रेन करने में अपना पूरा ताउन करूंगा. आई विल टीच देम माई सेल्फ, दैट्स माई अनदर ड्रीम. एंड दोज 100 जर्नलिस्ट शुड बिकम द वॉरियर्स. और ऐसे सोल्जर्स वो बनने चाहिए जर्नलिज्म में जो वाकई इंशाल्लाह जो भी जर्नलिज्म की तहरीक इस वक्त हमने छेड़ी है उसको आगे बढ़ाएं. चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच मसूद भाई. ये थे मेरे साथ शाहिद इमरान, जो कश्मीर क्राउन के एडिटर इन चीफ़ हैं और कश्मीर क्राउन ट्रस्ट भी ये संभालते हैं. इनका कहना है कि बहुत सारी लड़कियों की शादियां की, बहुत सारे गरीब को घर दिए, और उसके साथ साथ लगभग 500 से ज़्यादा जो गरीब फैमिली है उनको रिहेबिलिटेट किया, और बहुत सारे गरीबों की आज भी मदद करते हैं. और कश्मीर क्राउन का पेज खोल के आप देख सकते हैं कि शाहिद इमरान और कश्मीर क्राउन की पूरी टीम जो है किस तरह काम कर रही है. शाहिद इमरान का कहना है कि मैंने ऐसे स्कैंडल एक्सपोज किए जिसकी वजह से मेरे दुश्मन खड़े हुए, आज वही दुश्मन कॉन्स्पिरेसी खेल के कश्मीर क्राउन की आवाज़ दबा रहे हैं. अब आप लोगों तक है कि कश्मीर क्राउन की जो सच्चाई है वो कश्मीर क्राउन के पेज पे है, और कश्मीर क्राउन जो काम कर रहा है, मुझे उम्मीद है शाहिद इमरान और कश्मीर क्राउन की टीम जितना भी काम कर रही है, जितना पैसा इन्वेस्ट कर रही है, या जितना भी पैसा उनके पास आता है, वो पैसा वो कागज़ी कार्रवाई करते होंगे, कागज़ी लिखत पढ़त करने के बाद ही वो लोगों को मदद करते होंगे. और वो सरकार तक जितनी भी सरकार उन पे इल्ज़ामात लगा रहे हैं, और मुझे ये उम्मीद है शाहिद इमरान पे कि सारे कागजात शाहिद इमरान उन तक सरकार तक पहुंचाएगा और अपने आप को निर्दोष साबित करेगा. फ़िलहाल के लिए इतना ही. आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं कि कश्मीर क्राउन के ख़िलाफ़ जो साजिशें चलाई जा रही हैं क्या वो सही है या झूठ है.